बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आप सबको मुबारकबाद पेश करते हैं क्योंकि हम आपको एक खुशखबरी सुनाने जा रहे हैं जो कि वज़ारत की तरफ से जिसकी अनाउंसमेंट की गई है और इसकी तफसील से हम आपको आगाह करते हैं। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मालूमात तक रसाई होती रहे। और हम आपको ये भी बताते चलें कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये भी करेक्ट है। वज़ारत ने इसकी वजाहत कर दी है। इससे पहले हमने जो वीडियो शेयर की थी हम उसमें ये था, क्योंकि वज़ारत ने यही जो हम स्क्रीन पे दिखा रहे हैं यही उन्होंने इन्फॉर्मेशन पब्लिक के लिए शेयर की थी, लिहाजा हमने आपको बता दी। लेकिन अब इसमें उन्होंने कुछ वजाहत पेश की है, उसके मतलब भी हम आपको तफसील बताते हैं। वज़ारत मज़हबी अमूर ने सिर्फ वेटिंग लिस्ट वाले हुज्जाज कराम को ये अनाउंसमेंट की है और इनकी तादाद 405 से 500 तक है, यानी सिर्फ 500 अफराद दरख्वास्त गुजार अब कामयाब करार दिए गए हैं कि जो वेटिंग लिस्ट पर थे। हम आपको वजाहत देते चलें कि सिर्फ उन लोगों को कामयाब करार दिया गया है जो कि वेटिंग लिस्ट पर थे। इससे मुतालिक मेरी बात जनाब उमर भट्ट साहब से हुई है जो कि मज़हबी अमूर के वो तर्जुमान हैं। उनका कहना है जब ये हुई थी कुरानदाजी तो कुछ लोगों के नाम जो हैं वो तो ड्रा में आ गए थे और बाकी लोग वेटिंग लिस्ट पर थे। हमने उस वक्त उन लोगों के भी नाम अनाउंस कर दिए थे और बाकी वो लोग थे तकरीबन 5000 समथिंग के नाम कुरानदाजी में नहीं निकले थे। लिहाजा अभी जो ये डिसीजन लिया गया है और जिनको कामयाब करार दिया गया है इनमें वो 5500 लोग शामिल नहीं हैं, बल्कि सिर्फ वो 500 लोग शामिल हैं जो वेटिंग लिस्ट पर थे। और जब मैंने उनसे ये भी क्वेश्चन किया कि कैसे पता चलेगा कि कौन से लोगों का नाम अब शामिल है और वो जा रहे हैं और वो बायोमेट्रिक करवाएं और पासपोर्ट जमा करवाएं, तो उनका कहना था कि जब कुरानदाजी हुई थी तो हमने उसी वक्त ड्रा में जो जिनके नाम कामयाब करार दिए गए थे उनकी भी तफसील जारी कर दी थी और उसी वक्त वो लिस्ट भी जारी कर दी थी कि जो वेटिंग लिस्ट पर थे, जो तकरीबन 405 से 500 मेंबर्स बनते हैं। तो और उन्होंने ये भी कहा कि हम SMS के ज़रिए भी उनको मैसेजेस भेज देंगे और ये सिर्फ 500 लोग होंगे कि जो बायोमेट्रिक करवाएंगे और जो कि बायोमेट्रिक के अलावा जो हैं पासपोर्ट जमा करेंगे। लिहाजा आप जो 5500 अफराद हैं जिनका नाम कुरानदाजी में नहीं निकला था वो उनके लिए ये मैसेज नहीं है। ये हमने उनसे वजाहत हासिल की तो उन्होंने शेयर कर दी। इससे पहले उन्होंने जो मालूमात दी थी वो यही थी कि वो भी वेटिंग लिस्ट वालों की थी लेकिन क्लियरेंस नहीं दी गई थी। अब उन्होंने क्लियर कर दिया है, लिहाजा हमने आप पर वाज़िया कर दिया ताकि आपको परेशानी ना रहे और आप पर ये सारा मामला क्लियर हो जाए। और वेटिंग लिस्ट वाले जो ख़वातीन हज़रात हैं उनको ये नहीं फ़राहम किया गया, जो उनके अमाउंट थी वो उनको वापस नहीं रिटर्न की गई, सिर्फ बायोमेट्रिक और पासपोर्ट ही उनको करने हैं, बायोमेट्रिक करने और उसके बाद पासपोर्ट जमा करवाना है। रकम उनके जो हज की रकम थी वो अभी तक महकमे के पास ही है, लिहाजा आप और जिनको वापस कर दी गई है वो दोबारा से जमा करा सकते हैं। लिहाजा वो जो लोग 5500 अफराद थे वो अल्लाह पर भरोसा रखें और जिस तरह अल्लाह की रज़ा है उसी में बेहतरी है। जी एक और इन्फॉर्मेशन भी शेयर किया वज़ारत ने और वो मुआविनीन हज के हवाले से है कि मुआविनीन हज का जो टेस्ट हुआ था उसके इंतखाब के लिए फ़िज़िकल टेस्ट भी होगा जो कि 1 और 2 अप्रैल को होगा और NTS के शॉर्ट लिस्टेड उम्मीदवारों को जल्द इतला कर दी जाएगी। NTS के जो इम्तिहान हुए थे, टेस्ट हुए थे, उसकी लिस्ट बन गई है, लिहाजा उनकी जल्दी इन्फॉर्मेशन आप उनको दे दी जाएगी और उनका फ़िज़िकल टेस्ट 1 और 2 अप्रैल को होगा। इसके अलावा एक और भी खुशखबरी सुनाई गई है कि जो हुज्जाज कराम जिनकी पासपोर्ट नहीं बना हुआ था उनके हवाले से भी डिटेल दी गई है कि अब उनको महकमे को हुकूमत की तरफ से, विफाक की तरफ से ये ऑर्डर किए गए हैं कि जो हुज्जाज कराम ने अप्लाई कर रखा है पासपोर्ट के लिए उनको जल्द अज जल्द पासपोर्ट फ्राहम किए जाएँ। जिनमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी शामिल हैं, उन्होंने भी अप्लाई कर रखा है, उनको 3 दिन के अंदर अंदर पासपोर्ट जारी किए जाए। ये भी हुक्मनामा जारी कर दिया
گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو حجاج کرام انتظار کر رہے ہیں فلائٹس کا، تو فلائٹ شیڈول جو ہے وہ انشاءاللہ 2-3 روز میں جاری ہو جائے گا، یعنی 31-30 مارچ کو جاری ہو جائے گا، اور وہ اپنا فلائٹ شیڈول، اپنی فلائٹ کی تمام تر تفصیل جو ہے وہ آسانی سے جان سکیں گے۔ اس کے لیے ہم آپ کے ساتھ وہ ویڈیو شیئر کریں گے۔ جیسے ہی شیڈول اناؤنس ہوگا تو ہم آپ کے ساتھ تمام تر تفصیل جو ہے آپ کی روانگی کے سفر سے متعلق اس میں جاری کر دیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ بہت شکریہ۔ اچھا، اور اس کے علاوہ آپ کی تیاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس میں آپ نے بار بار ہم آپ سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایک تو آپ جو پاک حج ایپ ہے اس کے استعمال کا طریقہ سیکھیں۔ اپنے لیے واٹس ایپ جو ہے، اپنا جو اسمارٹ فون ہے اس کے استعمال کا طریقہ سیکھ لیں، اور جو ریاض الجنہ کے جو حاضری کے لیے جو تمام تر طریقہ کار ہے نسک ایپ پر، وہ بھی آپ سیکھ لیں تاکہ آپ کو آسانی رہے اپنی ایکسرسائزز جو ہے وہ جاری رکھیں۔ جی، ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ 1 ذوالقعدہ سے پہلی فلائٹ جائے گی اور 30 ذوالقعدہ کو آخری فلائٹ جائے گی، حج کے سعادت حاصل کرنے والے حجاج کرام کو لے کر۔ اور جو ہے عید الفطر کے فوراً بعد جو ٹریننگ کا دوسرا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جس میں آپ کو تمام انتظامی امور اور مناسک کے حج اور شکایات وغیرہ کے حوالے سے آگاہی دی جائے گی۔ اور یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں اور جو ابھی پاسپورٹ وغیرہ جمع کروانے رہے ہیں، ان کی فلائٹس جو ہے وہ اینڈ میں جائیں گی۔ جی، کچھ اور انفارمیشن ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ آپ کو 2000 ریال جو ہے اپنے ساتھ ایکسٹرا اپنی ذاتی ضروریات کے لیے لے کے جانے ہوں گے، کیونکہ آپ کو گورنمنٹ جو ہے وہ فراہم کر رہی ہے کھانے پینے کی تمام تر تینوں ٹائم کھانے پینے کی سہولت، رہائش کی سہولت، میڈیسن کی، ڈاکٹر کی، تمام تر صحت کے متعلق مسائل کے حوالے سے یہ تمام ادویات اور ٹریٹمنٹ کی سہولت دے رہی ہے، اور ٹرانسپورٹیشن یعنی آنے جانے کے تمام تر اخراجات گورنمنٹ برداشت کرے گی، اور جنہوں نے قربانی کی رقم جمع کروائی ہے ان کی بھی یہ سہولت فراہم کرے گی کہ ان کو قربانی کی تمام تر جو سہولت ہے وہ گورنمنٹ فراہم کرے گی۔ لیکن جو زیارتوں پہ جانے کا اگر آپ کا ارادہ ہے انشاءاللہ، تو پھر آپ کو اس کا خرچہ خود برداشت کرنا ہوگا۔ پبلک ٹرانسپورٹ وہاں پہ ہوتی ہے، اس میں آپ نے خود ہی اپنے پیسے دے کر زیارتوں کی طرف جو ہے جہاں جہاں آپ جانا چاہے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اخراجات ہیں کھجور وغیرہ کی خریداری کے، وہ بھی آپ کو خود ہی کرنے ہوں گے۔ آب زمزم کی سہولت جو ہے وہ 5 لیٹر بوتل گورنمنٹ آپ کو فراہم کرے گی۔ وہ پاکستان جب آپ پہنچیں گے واپس پاکستان ایئرپورٹ پر، تب آپ کو فراہم کی جائے گی، لیکن اس کی انٹری آپ نے وہاں کروانی ہوگی سعودی عرب میں ایئرپورٹ پر۔ آپ کو 5 لیٹر آب زمزم کی انٹری کروانی ہوگی۔ اب اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر اور مددگار ہو اور آسانیاں پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔